यीशु मसीह के जिंदा जलाले व बरकत सुंदर नाम में मैं आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। सारे सलाम खुदा तान बरकत देवे। आज फील होया भी अपने कलीसिया भी मेरे अजीजों, अगर आपके पास खुदा का पवित्र कलाम है तो मेरे साथ मुकद्दस अज़रा की मार्फत लिखी गई किताब उसका 8वां बाब और उसकी 35वीं और 36वीं आयत बताऊंगा। मुकद्दस अज़रा की मार्फत लिखी गई किताब उसका 8वां बाब और उसकी 35वीं और 36वीं आयत। अज़रा की किताब उसका 8वां बाब 35वीं और 36वीं आयत। खुदावंद के हुजूर पवित्र कलाम में यूं लिखा है, और असीरी में से उन लोगों ने जो जिलावतनी से लौट आए थे इस्राएल के खुदा के लिए सोख्तनी कुर्बानियां चढ़ाई, यानी सारे इस्राएल के लिए 12 बछड़े और 96 मेंढे और 77 बर्रे और खता की कुर्बानी के लिए 12 बकरे। ये सब खुदावंद के लिए सोख्तनी कुर्बानी थी। और उन्होंने बादशाह के फरमानों को बादशाह के नाइबों और दरिया पार के हाकिमों के हवाले किया, और उन्होंने लोगों की और खुदा के घर की हमायत की। खुदावंद के जिंदा पवित्र पाक कलाम पढ़े, सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। सब तशरीफ रखें और आइए हम अपनी आंखों को बंद करें, सर को झुकाएं और दुआ करें। जिंदा खुदा तो जो मेहरबान खुदा है, खुदावंद एक तू कादिर मुतरिक है, तू खुदावंद सब कुछ करने की कुदरत रखता है। तेरा कलाम बयान करता है कि मुबारक है वो जो खुदावंद तुझे कदूस कहते हैं, मुबारक है वो जो तेरे घर में आते हैं, मुबारक है वो जो खुदावंद तेरे कलाम की बातों को सुनते हैं, मुबारक है वो जो तेरे नूर को अपने दिलों में रखते हैं। खुदावंद कदूस खुदा दे तो अपनी शफकत, अपना प्यार, अपनी रहमत खुदावंद अपने बच्चों पर उंडेले रखना, और यीशु के नाम से बड़ी बरकत अता करना, यीशु के नाम से बड़ी हजूरी अता करना, यीशु के नाम से खुदावंद जो कुछ बोलूं तेरी मर्जी के मुताबिक हो, और खुदावंद एक तेरा जलाल ज़ाहिर हो कि तू इसे खुदा खुदावंद तो हमारी इल्तिजा को सुन और कबूल फरमा, मसीह यीशु के नाम से आमीन। हालेलुया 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 प्रेज़ गॉड। मेरे वालों तानू सारियां नू 14 अगस्त मुबारक होवे। मेरे अज़ीज़ों, आज हम इसलिए यहाँ पर जमा हुए हैं क्योंकि आज के दिन हमारा जो मुल्क था वो आजाद किया गया था। हालेलुया। यानी हमारे ऊपर जो मालिक थे, जो जुल्म करने वाले थे, जो हर वक्त हमें कहते थे कि ये काम करो वो काम करो, 14 अगस्त वाले दिन वो आजाद हो। मैंने लगता है मैंने तानू तिन्ना चारां नू आजाद करना पड़ेगा। आज के दिन क्या हुआ था? आजादी का दिन। ऐसी तरह बोलो तो सही, बच्चा क्या था क्या हुआ था आज के दिन? आजादी मिली थी। और हमने अभी अज़रा की किताब में पढ़ा, खुदा का कलाम बयान करता है कि असीरी में वो लोग, यानी गुलामी में थे वो लोग। ऐसे तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो यही है, असीरी के बाद खुदा के घर में शुक्रगुजारी करना। क्या करना? मैनू ना हकीकत गल इंज नहीं मजा आ रहा, तो मैनू लगता पे जिवें मैंने बंद करता। ठीक है, मिकल में ना ही आपको नहीं पता चल रहा, मेरे कन्ना च आवाज जाती है ना, तो मेरा दिल नहीं करता भी मैं कलाम शेयर करा, क्योंकि आज तो बड़ी जबरदस्त टॉपिक है। वो क्या है?
असीरी के बाद खुदा के घर में, असीरी के बाद खुदा के घर में शुक्रगुजारी करना। अब सवाल उठता है कि हम कौन सी असीरी में हैं? हम तो आजाद हैं, हम चाहे अपने घर में जाएं, हम चाहे किसी के घर में जाएं, हम चाहे पाकिस्तान में रहें, चाहे किसी और मुल्क में चले जाएं, या हम चाहे लाहौर से किसी और शहर में चले जाएं, हमें कुछ परवाह नहीं है, क्योंकि हम क्या हैं? आजाद हैं। हम क्या हैं? आजाद है। हम बाहर फिर सकते हैं, हम कलाम को जहां मर्जी जाकर बयान कर सकते हैं। आज हम असीरी में नहीं हैं मेरे अजीजों, आज हम आजाद हैं, लेकिन एक असीरी हम पर अभी भी तारी है। एक असीरी है जो आज तक हमारे बाप अजदाद कोशिश करते रहे, हमारे बाप कोशिश करते रहे, हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो असीरी अभी तक खत्म नहीं हो रही। कौन सी असीरी? गुनाह की असीरी। गुनाह की गुलामी। खुदा का कलाम बयान करता है, पौलुस रसूल बयान करते हैं, वो कहते हैं कि गुनाह की गुलामी से आजाद होकर खुदा की गुलामी में आ गए। हालेलुया। यानी आज भी हमारे ऊपर गुनाह की गुलामी है मेरे अजीजों। अज़रा बयान करता है, वो कहता है कि जब मैंने इसकी किताब को रीड किया, पढ़ा, तो यकीन जाने मुझे तसल्ली हुई। इसमें वो सारी बातें हैं जो एक मसीही को नहीं करनी चाहिए। यानी गैर कौम में शादी नहीं करनी चाहिए, यानी अपने रिलेशनशिप गैर कौमों के साथ नहीं रखने चाहिए। यानी खुदा का कलाम बयान करता है, अज़रा बयान करता है कि जब मैं असीरी में था तो मैं कैसे था, और जब मैं असीरी के बाद खुदा के घर की तरफ बढ़ा, यरूशलेम की तरफ बढ़ा, तो वो किस तरह का था और मैंने क्या किया। बयान करता है, वो कहता है कि जब हमें असीरी से आजाद किया गया तो मैं यरूशलेम में गया, तो मैंने खुदा के घर की हालत देखी तो मैं रोने लगा। मैं क्या करने लगा? सवाल बड़ा है, मैं थे करने लगा। जब आप खुदा के घर में आते हैं तो उसकी हालत देखकर आपको रोना आता है। अगर हमारे घर की ऐसी हालत हो तो हम कहीं गए हों, कितने, अगर आप इमेजिन करो 2 महीने ऐसी कि दूसरे शहर से चले गया, कितने चले गया? दूसरे शहर में चले गया, तो अगर असी घर वापस आने तो असी उनकी हालत देख के तो इतना गंदा इंज हो गया तो इंज हो गया। अब अज़रा जब खुदा के घर की तरफ गौर करता है, जब वो खुदा के घर को देखता है, तो उसकी किताब में बयान किया गया कि वो ज़ार रोने लगा, उसकी आवाज सुनाई देने लगी, और जब उसकी आवाज दूसरे लोगों को सुनाई देने लगी तो वो भी रोने लगे और खुदा के घर को देखकर चीखने लगे, चिल्लाने लगे। वो कहने लगे कि ये कैसा गजब है, शायद इसी वजह से हमारे ऊपर असीरी आई, शायद इसी वजह से हम गुलामी के घर में गए। आओ हम खुदा के घर की हमायत करें, आओ हम खुदा के घर की मरम्मत करें, आओ हम खुदा के घर को दोबारा से बनाएं। मेरे अजीजों, वो घर को बना कर खुदा के घर में शुक्रगुजारी करते हैं। हालेलुया। क्या करते हैं? शुक्रगुजारी। क्या करते हैं? शुक्रगुजारी। जा नवा से सारे गुनाहगार, कोई भी इतने हाथ खड़ा करके मैंने नहीं कह सकता बस मैं गुनाह नहीं करता। अगर वो कहना ना मैं गुनाह नहीं करता तो सब तो बड़ा गुनाह है करता मैं भी खुदा के घर से बैठ के की करता मैं झूठ बोलता मैं लेकिन क्या कभी हमने इस गुलामी से, जब इमेजिन करें
ہمارے اوپر ایک گناہ ہے، جب ہم اس سے آزاد ہوتے ہیں تو کیا ہم خدا کے گھر میں آ کر شکر گزاری کرتے ہیں؟ کیا ہم خدا کی بارگاہ میں آ کر اس کا شکر ادا کرتے ہیں؟ میرے عزیزوں، شکر گزاری صرف یہ نہیں ہے کہ آپ آ کر 5 کلو کے ٹوکرے مٹھائی دے لے آؤ۔ اگر تسی منت منگی، اگر تسی اقرار کیتا ہے بے خداوند جدوں تو یہ کام کرے گا تو میں تیرے حضوری دے وچ 5 کلو مٹھائی داں گا، تو پھر تانوں دینی پینی ہے۔ اگر تسی تہیا کیتا سی بے خداوند میں ایک دیگ داں گا تو دینی پینی ہے، تے اگر تسی اون تو بھج گئے جے تے یاد رکھو خدا بڑا بھجڑ تاڑے تو بہت دور تک پہنچ جائے۔ آج میں چاہنا تسی اس غلامی چو آزاد ہو جاؤ۔ آج میں چاہنا اگر تسی دوبارہ اس گناہ دی غلامی چ بڑھو تو تسی خدا دے آ کے حضور بحال ہو کے ان کی شکر گزاری کرو۔ شکر گزاری اصل میں ہے کیا؟ کیا ہے شکر گزاری؟ میری پوکٹ میں 5000 ہے اور میں کہتا ہوں کہ یہ شکر گزاری، کیا یہ شکر گزاری؟ نہیں۔ میں 5-6 دیگے چڑھاتا ہوں، کہتا ہوں کہ یہ شکر گزاری نہیں۔ شکر گزاری ہمارے دل کی ہے، شکر گزاری ہمارے وقت کی ہے۔ خدا سب سے زیادہ ہمارا وقت چاہتا ہے۔ خدا کو کھانوں کی ضرورت نہیں، خدا کو آپ کی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر خدا کو ضرورت ہے تو وہ کس کی ہے؟ کس کی ہے؟ ذرا سارے بولو، کس کی ہے؟ آپ کی ضرورت ہے اسے۔ اگر تسی شکر گزاری کر کے کہ خود حاضر نہیں تو تاکہ شکر گزاری قبول نہیں کی جائے۔ میرے عزیزوں، اسیری کے بعد خدا کے گھر میں آ کر شکر گزاری کرنا۔ بنی اسرائیل قوم 40 سال تک غلامی میں رہی، 40 سال تک خدا سے دور رہے، 40 سال تک خدا نے انہیں غلامی میں دھکیلے رکھا، لیکن وہ پکارتے، وہ چیختے، وہ چلاتے، تو خدا 40 سالوں کے بعد موسیٰ کو بھیجتا ہے کہ جا کر اس قوم کو آزاد کر۔ جب وہ آزاد کرتا ہے تو لکھا ہے کہ انہوں نے بیابان میں جا کر خداوند کی شکر گزاریاں کی، انہوں نے بیابان میں جا کر خداوند کے لیے خیمہ اجتماع بنایا۔ کتنی حسین بات ہے کہ انہوں نے خدا کے لیے خیمہ بنایا کہ خداوند تو اس جگہ پر آ۔ آج ہم ہمارے پیچھے ہٹنے کی اور خدا سے دور جانے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم جب خدا کے حضور واپس آتے ہیں تو ہم اس کی شکر گزاری نہیں کرتے۔ مجھے عزیزوں، کیا کبھی کسی کے کوئی اپنی پریشانی سے آزاد ہوا ہے؟ کوئی ایک دن آپ بتا دیں جس دن آپ کہیں کہ میں آج پریشان نہیں ہوں۔ اگر آپ پیسوں کی طرف سے پریشان نہیں تو اپنی اولاد کی طرف سے، اپنی اولاد کی طرف سے پریشان نہیں ہے تو پیسوں کی وجہ سے، پیسوں کی اور اولاد کی وجہ سے نہیں تو آپ اپنے شوہر کی وجہ سے پریشان ہیں، شوہر کی وجہ سے نہیں تو آپ اپنے گھر کی وجہ سے ہی پریشان ہیں۔ میرے عزیزوں، کبھی کوئی آزاد نہیں رہا، ہر ٹائم پریشانیاں ہماری زندگی میں رہتی ہیں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آج پریشانیوں کو دور کریں اور خدا کے حضور جھک کے خداوند سے کہیں کہ خداوند ہم تیرے حضور آ کر اپنے آپ کو فروتن بناتے ہیں اور ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں یہ آج کا دن دکھایا کہ ہم تیرے حضور آ کر آزادی سے رہ سکیں۔ یہ کلام ہمارے تک ویسے ہی نہیں آ گیا، اس کلام کے لیے بہت ساری قربانیاں دی گئی ہیں۔ جیسے یہاں پر عذرا قربانیاں کرتا ہے، سوختری قربانی کرتا ہے، خطا کی قربانی کرتا ہے، ساری اسرائیل قوم کی قربانی کرتا ہے، اسی طرح قربانی
دی گئی ہے اس کلام پاک کو ہم تک پہنچانے کے لیے. اور اگر آج ہم اس کلام کی رسپیکٹ نہیں کرتے, اگر آج ہم اس کلام کو نہیں کھولتے, اگر آج مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا وہ میں بیان کرنے کے بعد آمین کروں گا, ذرا غور سے واقعہ سنوں گا. ایک رائٹر تھا, وہ اپنی کتاب میں لکھتا تھا, اور میں نے کتاب پڑھی تو میں نے اس میں یہ واقعہ پڑھا. کہتا ایک پاسبان تھا اور کرسمس کے دن نزدیک آ گئے تو کلیسیا میں سے ایک گھر نے اسے کھانے پر بلایا. جب کھانے پر بلایا تو انہوں نے بہت اچھا کھانا ان کے لیے تیار کیا, بھائی صاحب کے لیے بہت اچھا کھانا تیار کیا. کھانا کھانے بیٹھے تو اس کے بعد وہ دوسرے کمرے میں بھائی صاحب جاتے ہیں, بلکہ کھانا کھا کر سارا کچھ کر کے جب بھائی صاحب چلے جاتے ہیں تو اس کی جو گھر میں شوہر تھا اس کی بیوی کو یاد آتا ہے کہ میں نے اس جگہ پر پیسے رکھے ہوئے تھے, اس صوفے پر میں نے کیا رکھے ہوئے تھے, پیسے رکھے ہوئے تھے. تو وہ ان پیسوں کو ڈھونڈنے کے لیے جاتی ہے, جب جاتی ہے تو اسے پیسے نہیں ملتے. اب ان کے دل میں آتا ہے کہ میرے اور پادری صاحب اور میرے شوہر کے علاوہ یہاں پر کوئی نہیں تھا. ان کے ذہن میں تھا کہ اب جو پاسبان تھا وہ ہمارے گھر سے پیسوں کو چوری کر کے ساتھ لے گیا ہے. وہ اب پادری صاحب سے سوال نہیں کرتے, اور سال گزر جاتا ہے اور کرسمس پھر آ جاتا ہے. اس کا شوہر اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ پھر سارے پاسبان کو اپنے گھر میں بلا رہے ہیں اور کھانا کھلا رہے ہیں, کیا ہمیں بلانا چاہیے یا نہیں؟ اس کی بیوی کہتے ہیں کہ بلانا چاہیے, کچھ نہیں ہوتا, خیر. جب وہ اس گھر میں واپس کھانے کے لیے آتا ہے تو کھانا کھانے بیٹھتا ہے تو اس کے ساتھ کچھ رویہ اچھا نہیں ہوتا. تو ان سے پوچھتا ہے, وہ پوچھتا ہے کہ آپ نے چرچ بڑے مس کیے ہیں, آپ نے اب اچھے طریقے سے آپ نے کھانا نہیں بنایا, آپ نے مجھے سرو نہیں کیا, کیا ریزن ہے؟ تو اس کا شوہر کہتا ہے کہ بھائی صاحب ہم ایک بات آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں. اس نے کہا پوچھیں. اس نے کہا کہ بھائی صاحب جب پچھلے سال ہم نے آپ کی دعوت کی تھی تو اس صوفے پر کچھ پیسے پڑے تھے, کیا آپ نے اٹھائے ہیں؟ بھائی صاحب نے کہا جی میں نے اٹھائے ہیں. اور بھائی صاحب یہ کہہ کر رونا شروع کر دیتے ہیں. کیا کرنا شروع کر دیتے ہیں؟ رونا شروع کر دیتی ہیں. اور وہ شوہر اور بیوی کہتے ہیں کہ آپ روئے نہیں, کچھ نہیں ہوتا, کوئی مسئلہ نہیں, آپ ہمیں بتا دیتے. وہ کہتے کہ میں اس لیے نہیں رو رہا بلکہ میں اس لیے رو رہا ہوں کہ 1 سال ہو چکا ہے لیکن آپ نے اپنی بائبل مقدس کھول کر نہیں دیکھی, کیونکہ پیسے میں نے اس میں رکھے تھے. پیسے میں نے اس میں رکھے تھے کیونکہ ہوا آ رہی تھی اور پیسے اڑ رہے تھے, تو میں نے پکڑے اور آپ کی بائبل مقدس کے اندر رکھ دیے. کہتا ہوں مجھے بہت افسوس ہے کہ آپ بائبل مقدس ریڈ نہیں کرتے. تو کیا ہم خدا کے گھر میں شکر گزاری کے لائق ہیں؟ ہماری بائبل مقدس کے اوپر مٹی پڑی رہتی ہے, اور جب اگر کوئی پاسبان آپ سے مانگے یا کوئی اور آ کر مانگے تو پھر پتہ کیا سکھانا ہے؟ اگر دوپٹہ نہ پہن اگر کوئی دے رہی ہے تو انہیں اپنا دوپٹہ اتنا بائبل مقدس کے اوپر ماننا ہے. اگر کوئی برا دے رہے تو ان کو اگر رومال یا کوئی اور اچھی چیز ہے تو انہیں اون دے تے مار کے یا اپنی قمیض دے نال صاف کر کے تو پھر انہاں نوں دے دیں بائبل مقدس.
पूरा साल पूरी जिंदगी उस बाइबल मुकद्दस के ऊपर मट्टी है। अगर बाइबल मुकद्दस के ऊपर मट्टी है तो वो मट्टी बाइबल मुकद्दस के ऊपर नहीं है। किसके ऊपर है? हमारी जिंदगियों हमारी जिंदगी के ऊपर है, हमारे घर के ऊपर है। मेरे अजीजों, सिर्फ यही है कि आप गुनाह की गुलामी से निकले। आप बार बार खुदा के घर में आकर शुक्र अदा करें। आप बार बार खुदा की हजूरी में आए। अगर आप पैसे दे रहे हैं, अगर आप देगे चढ़ा रहे हैं तो वो आपका बोनस है, लेकिन खुदा को क्या चाहिए? आप चाहिए। खुदा को सिर्फ आपकी मोहब्बत चाहिए। मेरे अजीजों, ये मत सोचा करें कि जब मेरे पास 2 देगों के पैसे होंगे तो फिर ही मैं शुक्रगुजारी करूंगा। बल्कि आप खुदा के घर में आए, खुदा के घर में आकर उसके हजूर झुके शुक्रगुजारी करें। याद रखें कि खुदा जो करता है वो क्या होता है? क्या होता है? जरा सारे बोलो, खुदा जो करता है वो अच्छा होता है। अगर खुदा हमारी बेहतरी के लिए ना होता तो खुदा हमारी जिंदगी में वो ना करता। अगर वह हमारी जिंदगी के लिए अच्छा ना होता, बेहतर ना होता तो खुदा हमारे लिए वो ना करता। फिर खुदा को दूसरा रास्ता हमें दिखाता, फिर खुदा हमें कोई और रास्ते से लेकर चला जाता। लेकिन वो रास्ता हमारे लिए बेहतर है, इसीलिए खुदा ने वो चुना। मेरे अजीजों, आइए आज अपनी आंखों को बंद करें, सर को झुकाएं और खुदा के हुजूर झुक के खुदावंद के नाम को चला दें और खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। खुदावंद के हुजूर आकर खुदावंद की तमजीद करें और उसके नाम को मुबारक करके खुदावंद तू ही जिंदा खुदा है, खुदावंद तू ही भला खुदा है। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं और तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करते हैं। तेरे नाम को अपनी जिंदगी में खुदावंद पुकारते हैं, तेरे जलाल को अपनी जिंदगी में चमकाते हैं, तेरे फजल को अपनी जिंदगी में चमकाते हैं। तो खुदावंद अपना जलाल ज़ाहिर कर और खुदावंद लोगों को हिकमत अता कर, ताकि तेरे लोग खुदावंद तेरे नाम के वसीला से चेंज हो, खुदावंद गुलामी की हालत से आज़ाद हो, गुलामी की हालत से खुदावंद बहाल किए जाए और खुदावंद तेरे नाम को खुदावंद पुकारें कि तू ही जिंदा खुदा है। तो अपने जलाल रहमत को खुदावंद ज़ाहिर कर और फजल करके हम तेरे नाम को मुबारक कर सके। अब आप खुदावंद देख हमारा तेरे हुजूर आना, तुझे पुकारना और तेरी बंदगी करना तुझे पसंद है। तो हम सबको छूना और बड़ी बरकत अता करना, मसीह यीशु के नाम से आमीन।